अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैक्ट्स विद राना में साराना आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हमारे मेहमान हैं पाकिस्तान की एक अहम तरीन जमात के सरबराह, जमात इस्लामी के अमीर जनाब सैयद मुनव्वर हसन साहब। आज हम उनसे पाकिस्तान की जो सूरत हाल है उस पर और कुछ थोड़ी सी पाकिस्तान से वाबस्ता छोटी मोटी बातें जो हैं उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। मुनव्वर हसन, सुप्रीम कोर्ट ने खबर वाली जो खबर है उस पे समाअत गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी, क्या समझ लिया जाए कि अब ये मामला हल हो गया, बात कोल हो गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी बात से मुझे जुज़वी तौर पर इत्तेफाक है, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछले एक साल में बहुत अच्छे फैसले किए, खुशनुमा अल्फाज में भी किए, लोगों के जज्बात की तर्जमानी करते हुए भी किए, लेकिन किसी एक फैसले की तरफ वो अमली तौर पर बढ़ते हुए नज़र नहीं आए। हमेशा जब लोगों की तवक्को होती है कि इस फैसले पर अमल दरामद होगा और अगर नहीं होगा तो कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस चलेगा, कोई और मामला आगे बढ़ेगा, तो सुप्रीम कोर्ट उस वक्त पीछे हट जाती है। अब भी मेरा तासुर यही है एक आम शहरी की हैसियत से कि अब जब लोगों की तवक्कात बिल्कुल आसमान तक पहुंची हुई हैं और हुकूमत की गलतियां और कोताहियां और बड़े पैमाने पर धांधलियां जो हैं वो लोगों के सामने आ चुकी हैं, सुप्रीम कोर्ट को ऐसा कोई फैसला नहीं करना चाहिए था जैसा कि आज आया है। इससे लोगों के अंदर एक मायूसी की लहर दौड़ेगी और समझेंगे कि शायद इस तसादुम और महादाराई में सुप्रीम कोर्ट जंग हार चुकी है। अच्छा सर, सुप्रीम कोर्ट की जंग हारने से क्या मतलब है? सुप्रीम कोर्ट की जंग हारना यह है कि उसके फैसलों पर इन लेटर एंड स्पिरिट अमल ना हो और वो उसके बावजूद उन्हीं दायरों के अंदर गर्दिश करती नजर आए, जबकि उसके पास आईनी तौर पर भी इस्तेकाक हासिल है कि वो अपने फैसलों पर अमल दरामद के लिए क्या और क्या और क्या कर सकती है। और मिनिमम तो यह है ही कि तौहीन अदालत के सिलसिले में जिन वज़रा साहिबान ने शोर मचाया हुआ है, प्रेस कॉन्फ्रेंसें यहाँ वहाँ कर रहे हैं और कोई तंज़ मज़ा ऐसा नहीं है कि जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ना हो, तो मिनिमम यह है कि तौहीन अदालत के सिलसिले में उनको बुलाया जाए, उनको जेल भेज दिया जाए। अच्छा सर, एक आम आदमी के में ये तासुर भी पैदा हो रहा है, मेरी लोगों से गुफ्तगू होती रहती है कि जो आम आदमी के मसाइल हैं वो वैसे ही हैं, लेकिन अगर जजेस की अपनी उसका मामला हो तो रात 3 बजे भी 17 जज इकट्ठे हो सकते हैं। क्या आप समझते हैं कि उस मामले को सुप्रीम कोर्ट ने ग्रेसफुली टैकल किया, उस खबर को, जब वजीर आजम ये कह चुके थे कि ऐसी बात नहीं है? देखिए, अगर आम आदमी का तस्वुर यह है कि वोट वो जरदारी को देगा और उसके मसाइल चीफ जस्टिस हल करेंगे, तो ये गलतफहमी जल्दी रफा हो जानी चाहिए कि जिसको वोट देंगे वही उनको ख़राब करता है, वही उनके मसाइल में इजाफा करता है, उसी को वो सदर बनाते हैं, वज़ीर आज़म बनाते हैं, उसी को वो सैलाब के अंदर डुबो देता है। तो इसलिए आम आदमी को कम से कम रॉन्ग नंबर डायल नहीं करना चाहिए, उसको समझना चाहिए कि उनके मुसीबतों और मसाइल का जो असल जड़ है वो जरदारी और गिलानी और क्यानी है, यही लोग हैं। बाकी रही ये बात कि उन्होंने रात को इजलास बुला, देखिए सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो 24 घंटे जज होता है। जिस वक्त वो गुसल खाने में होता है उस वक्त जज होता है, जिस वक्त बेड पर होता है उस वक्त जज होता है, और तमाम जजेस का यही मामला है। ये और भी दायरों के अंदर ये बात जो है दुरुस्त है। तो इसलिए रात के 12 बजे बेमानी बात है। पार्लियामेंट जो है हमेशा सेशन में रहती है, बरतानिया की पार्लियामेंट जो 12 महीने सेशन में रहती है, हर वक्त इजलास जारी है। रात 3 बजे इकट्ठा होना, रात 2 बजे यानी ये 3 बजे की बातें तो हमारी इस्तिलाहें हैं ना, कि हमारा ख्याल है 3 बजे बहुत देर हो जाती। किस चीज़ को देर हो जाती है? सोने को देर हो जाती है। लेकिन चीफ जस्टिस या अदालत आलिया जो है उनको 24 घंटे जागना पड़े तो जागना चाहिए, इसलिए कि इशूज ऐसे हैं, हालात ऐसे हैं कि उन्हें हर वक्त हाजिर होना। लेकिन एक आम आदमी को अगर इंसाफ की जरूरत हो तो अदालतों का टाइम खत्म हो जाता है, वो अगले दिन पे बात चली जाती है। नहीं, ये रफ्ता रफ्ता इसी सिमत हमें बढ़ना चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं होगा तो आम अदालतें जो आम आदमी को सुनती हैं उनकी सुनवाई कहाँ होनी है। इसलिए ऊपर से ये अथॉरिटी जो है तस्लीम हो सके तो उसके नतीजे में नीचे तक ये ट्रिकल डाउन करेगी अथॉरिटी। बाबर रहमान साहब का बारहा ये कहना है कि उन इदारों में जहाँ सियासत की गुंजाइश नहीं है, सियासत नहीं होनी चाहिए। तो क्या आप समझते हैं कि जजेस सियासत कर रहे हैं? अवाम का ये ख्याल है कि जिन वजीर साहब को कानून की फरमारवाई कायम करनी चाहिए और वजीर कानून की हैसियत से लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना चाहिए और सुप्रीमेसी ऑफ द लॉ जो है वो नज़र आनी चाहिए लोगों को, सबसे ज़्यादा कानून को फ्लाउट कानून का वजीर कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा कानून का मजाक वजीर कानून कर रहे हैं। इसलिए आम आदमी तो नातका सर्व गरीबा है, इसे क्या कहिए, अपना सर पकड़े बैठा है कि वजीर कानून ही कानून की खिलाफ वर्जी करता हो तो और किससे गिला करे। मुनव्वर हसन साहब, सुप्रीम कौन है, जुडिशरी या पार्लियामेंट?
دیکھیے پارلیمنٹ کی سپریمیسی کا معاملہ تو یہ ہے کہ لاکھ کہیں کہ ہے پر نہیں والی بات ہے کہ 8 اکتوبر 2008 سے 22 اکتوبر 2008 تک 15 دن پارلیمنٹ نے سیشن کیا ان کیمرہ، اور جب 15 دن کے بعد باہر نکلی ہے لوگوں کے سامنے آئی ہے تو ایک متفق علیہ قرارداد کے ساتھ کنسنسس ریزولوشن کے ساتھ آئی ہے، 11 نکاتی ریزولوشن، جس کا 2 نقطے میں اگر عرض کروں کہ پہلا نقطہ یہ تھا کہ اپنی پوری فارن پالیسی کو ریوائز کرنا چاہیے، ریویزٹ کرنا چاہیے اور آزاد خارجہ پالیسی بنانی چاہیے، مطلب اس میں غلام خارجہ پالیسی، اور دوسرا نقطہ یہ تھا کہ دہشت گردی کا سدباب کا طریقہ یہ ہے کہ جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کو گول میز کے گرد جمع کرنا چاہیے، اور ایک قدم اس قرارداد کے بعد نہیں اٹھایا گیا۔ چیف ایگزیکٹو موجود ہے، پارلیمنٹ کی سپریمیسی کا حال تو یہ دیکھ لیا آپ نے، جو پارلیمنٹ اپنی متفقہ قرارداد پر ایک لفظ عمل نہ کر سکے، ایک قدم آگے نہ بڑھ سکے، اس کے بارے میں کون سے اکیڈمی گفتگو کی جائے، کانسٹیٹیوشنل بات کی جائے کہ وہ سپریم ہونی چاہیے؟ جو لوگ خود اس کے اندر موجود ہیں اس کو سپریم کرنا نہیں چاہتے، وہ ڈو مور پر عمل کرتے ہیں، پارلیمنٹ کے کہے پر عمل نہیں کرتے۔ کل وزیر اعظم صاحب نے خطاب کیا اور وہ اپنے ساتھ انہوں نے چاروں صوبوں کی نمائندگی اور آزاد کشمیر کی نمائندگی اور گلگت بلتستان کی نمائندگی بٹھائی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ میسج کس کے لیے تھا کہ ہمارے ساتھ عوام ہے اور یہ عوام کے پورے پاکستان کے منتخب نمائندے؟ دیکھیے عوام تو پچھلے 2.5 سال سے ان کے ساتھ ہے اور سڑکوں پر بھی ہیں۔ مہنگائی زیادہ ہوئی ہے تو عوام کہتے ہیں کہ اس نے کی ہے، بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے، لاقانونیت دن دونی رات چوگنی ترقی کر رہی ہے، دہشت گردی داتا دربار تک پہنچ گئی ہے، جی ایچ کیو میں بھی نظر آتی ہے، تو اس لیے 2.5 سال سے جو عوام کے ووٹوں سے لوگ آئے ہیں انہوں نے یہ ان کو تحفے دیے ہیں، اور چاروں طرف سوائے اس کے لاشیں پڑی ہوئی ہیں اور آگ اور خون کے دریا سے لوگ گزر رہے ہیں، تو اس لیے عوام اتنے گئے گزرے بھی نہیں ہیں، یعنی چھوٹی بہت بائسس کے باوجود کہ وہ کسی کو ووٹ ضرور دینا چاہتے ہیں چاہے وہ کچھ بھی کرے ان کے لیے، لیکن وجہ سے مجموعی یہ منظرنامہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ ہر بار پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون ہی عوام کے ووٹ لیتی ہے؟ جی ہاں، فیوڈل سوسائٹی کے اندر فیوڈلز ہی ووٹ لیتے ہیں، جعلی ڈگری والے ہی ووٹ لیتے ہیں، اور جو جتنا بڑا چور اور رسگیر اور اٹھائی گیر ہو اس کو اتنے ہی زیادہ ووٹ ملتے ہیں۔ جماعت اسلامی بھی اس سسٹم کا حصہ ہے؟ سسٹم کا تو حصہ اس لیے کہ اس ملک میں ہم رہتے ہیں، ہم جس ملک میں رہتے ہیں کسی اور سسٹم کا حصہ تو نہیں ہوتا، ہم اس ملک آپ بھی اسی سسٹم میں انتخاب لڑتے ہیں، اسی انداز میں انتخاب لڑتے ہیں، اسی طرح جوڑ توڑ کرتے؟ مجھے پتہ نہیں بطور اعتراض کے آپ کہہ رہے ہیں یہ بطور سوال کی بات کر رہے ہیں۔ دیکھیے ہم تو اس سسٹم میں رہنے کے باوجود اس سسٹم کے خلاف بغاوت اور انقلاب کی بات کرتے ہیں اور لوگوں کے ذہنوں کو تیار کر، یہ ہم ہی ہیں کہ جن کے 24,000 کارکنوں نے فلڈ کے زمانے میں 9 ہفتے تک لوگوں کے ساتھ رہے، 24,000 لوگ رہے، کسی پارٹی کوئی ایم ایل اے بتا دیں مجھے کہ وہاں ایک دن رہا ہو۔ شہباز شریف صاحب نے بہت کام کیا۔ شہباز شریف صاحب کو تو بہت کام کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ وہ میز پر بیٹھتے اپنی چیف منسٹر کی حیثیت سے، شہزادوں کی طرح جا کر آرڈر دینا جو ہے ون مین شو جو ہے یہ ان کو زیب نہیں دیتا، ان کے پاس پوری مشینری تھی، حکومت تھی، انفراسٹرکچر تھا، سارے ادارے تھے، ان سب کو پراپرلی کنڈکٹ کرتے، ان سب سے کام لیتے، وہ سب ڈیلیور کرتے، یہ اس کو ڈسپلن کرتے تمام چیزوں۔ لیکن اس کے بجائے اگر یہ خود نکل جائے، کئی اتفاقی چلا جانا بھی اپنی جگہ درست ہے، لیکن یہ جو ون مین شو کا بعض لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ ہر جگہ میں حاضر و ناظر کی حیثیت سے میں ہی نظر آؤں، جدھر دیکھتا ہوں ادھر میں ہی میں ہوں کہ مزدار میں چلتا پھرتا دکھائی دوں، میرے لیے لوگ آرٹیکل لکھیں، میرے لیے کالم لکھیں، میرے حق میں داریاں لکھیں، میرے لوگ نعرے لگائیں، میں پھر سو جاؤں کہ سونے کا۔ میرے نزدیک تو یہ اپروچ ہی بہت نیگیٹو تھی۔ نہیں، لیکن انہوں نے اب فزیکلی وہاں جا کے ایک اچھا میسج نہیں دیا کہ جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے وہ خود فزیکلی ان لوگوں کی مدد کے لیے موجود ہے؟ فزیکلی مدد کے لیے موجود ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ یہی تو سب سے بڑا فلا ہے، وہ تو اپنے 10,000 لوگوں کو لگا کر فزیکلی اویلیبل ہو سکتا ہے، بجائے اس کے کہ اکیلا ہو کہ وہ سمجھے کہ میں سب کچھ کر رہا ہوں۔ وہ اکیلا آدمی ایک ٹانگ پر 24 گھنٹے کھڑا رہے تو ڈیلیور نہیں کر سکے گا، گورن نہیں کر سکے گا، اس کے بجائے وہ پوری مشینری کو، سارے اداروں کو اسٹریم لائن کرے اور ان کو مقصد کی طرف ہکائے، تو وہ جینوئن ہوگا کہ میں ہر وقت ہر جگہ موجود ہوں، میرا کارکن موجود ہے، میرا ایس پی ڈی ایس پی موجود ہے، ڈسپلن کے حوالے سے بیوروکریسی موجود ہے، اور میرے آرڈر جو ہیں ہر جگہ پر کام کر رہے ہیں، کسی کو شکایت ہے تو یہاں پہنچ کے مجھ تک پہنچ سکتا ہے، یہ نہیں کر سکے۔